बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 17 मई और दिन है मंगल का। फिर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में सदर आरिफ अलवी की तरफ से रेफरेंस भेजा गया जिसमें आर्टिकल 63A की तशरीह के बारे में कहा गया था। एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन के तहत ये रेफरेंस भेजा गया कि बताया जाए कि मुनहरिफ अराकीन क्या वोट डाल सकते हैं या नहीं, और अगर वोट डाल दिया गया तो उसका स्टेटस क्या होगा, क्या वोट उस शख्स का होगा या पार्टी पॉलिसी से वो मुनहरिफ हो सकता है। इन तमाम बातों का फैसला दे दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। अब सियासी मंजरनामे पर इसकी इम्प्लीकेशंस क्या होंगी, क्योंकि अब पंजाब के अंदर वो लोग जिन्होंने वोट डाला था हमजा शहबाज की हुकूमत बनाने में, अब हमजा शहबाज की पंजाब में हुकूमत नहीं रही, और दूसरी तरफ वफाक के अंदर भी नंबर्स पूरे नहीं हैं। मुनहरिफ अराकीन को बैकअप के तौर पर रखा गया, लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हम तफसील से बात करेंगे और आपको हकाइक से आगाह करेंगे कि अब इस फैसले के आने के बाद सियासी मंजरनामा क्या है, फैसले में क्या लिखा गया, और अब शहबाज शरीफ साहब इत्तेहादियों के साथ कहाँ पर स्टैंड करते हैं, क्योंकि गुफ्तगू जारी है और बहुत सारे पार्टीज एमक्यूएम के बाद अब बाप पार्टी ने भी सर उठा लिया है। शायद अब ये हुकूमत ज़्यादा दिन नहीं चल पाए। आपको बताते चलें इस फैसले में लिखा क्या गया। आर्टिकल 63A का मकसद इनहराफ से रोकना है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह अंदाज में बता दिया, वक्त आ गया है कि मुनहरिफ अराकीन से मुतल्लिक कानून साजी की जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल ने ये कहा और उन्होंने लिखा कि ये काम पाकिस्तान की पार्लियामेंट का है। पार्लियामेंट में कानून साजी की जाए, क्योंकि आइन खामोश है, कोई तयन नहीं किया गया कि कितनी सज़ा होगी। अगर कोई शख्स मुनहरिफ होता है तो क्या नाअहली होगी, और अगर ये होगी तो इसकी मुद्दत मियाद क्या होगी, इसका तयन करना होगा पाकिस्तान की पार्लियामेंट को। इस हवाले से कानून साजी की जाए। व्यूअर्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आइन के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी तशरीह जब मांगी जाती है तो पता चलता है। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, बाज़ लोग ये कहते हैं कि इट्स अ कंप्लीट पीस ऑफ पेपर, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों की तशरीह होना बाकी है और बहुत सारे ग्रे एरियाज़ हैं जिनको जानबूझकर छोड़ दिया गया कि जब ज़रूरत पड़ेगी तो शायद हम उसको फ़ायदा उसका हासिल कर सकें। बिल्कुल उसी तरह जैसा आर्टिकल 63A आर्टिकल का फ़ायदा उठाया गया। अगर तयन कर दिया जाता कि सज़ा कितनी है, अगर लिख दिया जाता बाकायदा तौर पर, तो फिर आपको सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने की क्या ज़रूरत थी। अगर ये इतना ही सिंपल अंदाज में लिखा गया था कि आर्टिकल 63 ये कहता है। पाकिस्तान के जो नून लीग के जितने भी जो लीगल माइंड्स थे वो कुछ और कहते रहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कुछ और कहते रहे, पीपल्स पार्टी की एक मंतक बिल्कुल डिफरेंट थी। तो वो लोग जो ये कहते हैं और मानते हैं, इवन कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी कहता है कि इसे कंप्लीट पीस ऑफ पेपर होगा, बिल्कुल ठीक है, लेकिन पाकिस्तान का आइन जिसके बारे में सियासी जमातें बार बार ये कहती हैं कि जी तोड़ दिया गया, इसकी तशरीह होना बहुत ही ज़रूरी है। ये इतना आसान नहीं है, इतनी चीज़ें क्लियर नहीं है। अगर कंसेंसस हो तो कभी भी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में जो रेफरेंस भेजा गया ना भेजा जाता। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह भी लिखा कि इन्हराफ पार्लिमानी जमहूरियत को अदम इस्तेहकाम से दो चार करता है। बिल्कुल ठीक है, अगर ये पहले हो जाता तो शायद आज जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने किया इसका तयन पहले करना चाहिए था, तो पाकिस्तान का सियासी मंजरामा मुख्तलिफ होता। लेकिन आई शुड गिव द क्रेडिट टू द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और उन तमाम ज़हनों को जिन्होंने तहरीक तमतबात को कामयाब बनाने में अपना किरदार अदा किया, क्योंकि खान साहब की मकबूलियत का ग्राफ अब बहुत ऊपर चला गया है और ये वबाल जान बन चुका है तमाम जमातों के लिए। और अब फेस सेविंग शायद इस फैसले के आने के बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को मिल जाए और वो ये कहे कि जनाब देखें, हम असम्बलियाँ तहलील कर रहे हैं। पहले जवाब ये था कि मईशत के हवाले से एक मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे, या मईशत पर मुश्किल फ़ैसले करेंगे या फिर हुकूमत को तहलील कर देंगे। लेकिन अब जवाब मिल जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का क्योंकि फ़ैसला आ गया, लिहाजा अब हमारे पास इखलाकी जवाब नहीं रहा, लिहाजा हम इज़्ज़त के साथ एग्जिट लेते हैं और मुल्क के अंदर दोबारा इलेक्शन करवाए जाएंगे। अब एक फेस सेविंग मुस्लिम लीग नून को दे दी गई है। मुनहरिफ अराकीन की नाअहली से मुतल्लिक कानून साजी पार्लियामेंट का इख्तियार है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा, मुनहरिफ अराकीन के वोट से मुतल्लिक वोट शुमार नहीं होगा। 187 और 189 बाइंडिंग है, ये इस फैसले में लिखा गया है। अगर आपके पास फैसला मौजूद नहीं है तो मैं इसका एक लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप पढ़ भी सकते हैं, जिसमें बाज़ लोग ये कह रहे थे कि ये एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है और ये राय मांगी गई थी, लेकिन जब राय मांगी जाती है तो इसको राय के तौर पर लिया जाए, ये बाइंडिंग नहीं होगी। पहली बात आपको बताते चले, जो ये 5 रुकनी बेंच बनाया गया, इसका मकसद ये था कि तशरीह की जा सके
اور اس فیصلے کا اطلاق ہو سکے. آرٹیکل 187 189 بہت ہی کلیئر ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا اطلاق ایک بائنڈنگ ہوگا اور پاکستان کی تمام عدالتیں باؤنڈ ہوں گی اس فیصلے کو ماننے کے حوالے سے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک فیصلہ حتمی فیصلہ ہے. اور پھر یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا کرے گا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو 25 منحرف اراکین ہیں اس کا فیصلہ ریزرو غالباً کیا ہوا ہے اور وہ سنانا تھا, کاز لسٹ میں نام بھی شاید غائب ہو گیا. اب ان کے پاس بھی یہ فیصلے کی کاپی پہنچ چکی ہے. انہوں نے بھی اب دیکھنا ہوگا, یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ نواز شریف کے مرضی کے مطابق یا شہباز شریف کی مرضی کے مطابق یا کچھ لوگوں کی مرضی کے مطابق فیصلہ کیا جا سکے. اب آپ کے اوپر آئین اور قانون کے مطابق آپ پابند ہو گئے وہ فیصلہ کرنے کے جو فیصلہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. آپ نے وفاق کے اندر تو کلین چٹ دے دی ان تمام لوگوں کو کہ جناب ٹھیک ہے یہ منحرف نہیں ہوئے اور ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. لیکن یاد رکھیے گا پنجاب کے اندر حالات مختلف ہیں, ان لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے. تو اب فیصلے جو کیے جائیں گے وہ ان تمام لوگوں پر اس سپریم کورٹ آف پاکستان کی روشنی میں ہوگا اور الیکشن کمیشن اس بات کا پابند ہوگا اور وہ اپنی مرضی کا فیصلہ نہیں کر سکتا کہ الیکشن کمیشن جو مرضی چاہے. جس طرح ہم نے دیکھا کہ 1.5 برس سے وہ اپنی مرضی کے فیصلے کر رہا ہے. یہی بنیادی وجہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں یہ کہتی ہیں کہ اس کو ہٹائیں اور کسی اور کو لے کر آئیں تاکہ وہ فیصلے قانون اور آئین کے مطابق کر سکے. یہ بھی آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ ووٹ سے انحراف سیاسی سسٹم کے لیے کینسر ہے. دیکھیں یہ بات تو ہم پہلے دن سے کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف یہ بات کر رہی ہے کہ آپ نے عوام کے پاس گئے, ایک پارٹی کی ایک ریپوٹیشن ہوتی ہے, ایک تعلق ہوتا ہے عوام کے ساتھ. آپ کو ووٹ ملا بلے کے اوپر, پاکستان تحریک انصاف کے نام پر آپ کو ووٹ ملا, آپ کو عمران خان کا ووٹ ملا. لیکن آپ نے اب اس ووٹ کو جب آپ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کریں گے تو پھر اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. اگر آج آپ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ بات کر رہی ہے تو کاش یہ فیصلہ پہلے آ جاتا تو شاید پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بدل جاتا. لیکن میں نے پہلے بھی کہا کہ خان صاحب کو ایک غیبی مدد آئی ہے اور وہ لوگ جنہوں نے اسکرپٹ لکھا تھا وہ بھول گئے کہ اسکرپٹ میں بہت سارے جھول تھے اور جو آہستہ ایک ایک کر کے اب منظر عام پر آ رہے ہیں. لوٹوں کے ووٹ نہیں کاؤنٹ ہوں گے, یہ بڑا فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا. اور آپ کو یہ بتا دیں کہ آرٹیکل 63A کو اکیلا نہیں پڑھا جا سکتا, یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا. اور یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ آرڈر کنسولیڈیٹڈ ایک ججمنٹ ہے, حصوں میں نہیں ہے کہ یہ ایڈوائزری ہے. یہ بھی یاد رکھیے گا اس کا اطلاق پاکستان کے تمام اداروں پر ہوگا. الیکشن کمیشن بھی بائنڈ ہوگی, اسلام آباد ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ اور ملک کے دیگر جتنے بھی کورٹس ہیں ان پر یہ فیصلہ مکمل طور پر بائنڈنگ ہوگا. فیصلے سے آرٹیکل 186 کے ساتھ آرٹیکل 184 بریکٹ 3 بریکٹ کلوز کے زیر التوا مقدمات نمٹتے ہیں اور آرٹیکل 187 کے مطابق سپریم کورٹ کی رائے حتمی فیصلہ ہوگا. یہ ویورز فیصلہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے اور میں ان کی گفتگو سن رہا تھا کہ جناب اب یہ بائنڈنگ ہے اور کوئی اس سے منحرف نہیں ہوگا, اور اگر کوئی ہوگا تو پھر یقیناً قانون اور آئین حرکت میں آئے گا. اب سوال مختلف ہیں اس حوالے سے, اور بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کی حکومت چلی گئی. پنجاب کی حکومت ٹیکنیکلی ختم ہو چکی ہے اور یہی بنیادی وجہ تھی کہ حمزہ شہباز نے اپنی پریس کانفرنس کو معطل کر دیا, ختم کر دیا اور چلے گئے پریس کانفرنس کیے بغیر. عطا تارڑ صاحب کو ہی ہیں غالباً, میں نے نہیں جانتا نہ ان کے سیاسی, ہاں یہ مجھے ضرور پتا ہے کہ جب الیکشن میں ہوتے ہیں تو یہ ایک رپورٹنگ کرتے ہیں کہ کہاں الیکشن ہو رہا ہے اور کہاں نہیں ہوا, کہاں صحیح ہوا, کہاں غلط ہوا, کہاں دھاندلی ہوئی. یہ ان کا کام ہے. پھر چغلیاں بھی کرتے ہیں پارٹی کے اندر بھی پارٹی کے باہر بھی. اور یہ مسلم لیگ نون کی ماسی مصیبتیں, مجھے ان کے کردار کو, ان کی جس طرح گفتگو کرتے ہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی ماسی مصیبتیں ہیں. اور ماسی مصیبتیں کا کام یہ تھا کہ ہر وقت لوگوں کو اکسانا, ادھر کی بات ادھر کرنا, جھوٹ بولنا. آج بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ آ رہا تھا اور یہ صاحب کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان کے فرنٹ مین, عمران خان نے یہ کر دیا, عمران خان نے وہ کر دیا. خدا را ہوش کے ناخن لیں, آپ کی پنجاب میں حکومت چلی گئی ہے اور اس پر مٹھائی کھائیں یا تقسیم کریں, یہ اب آپ کے اوپر ہے. لیکن سیاسی کردار کو ختم مت کریں, اور جب آپ بیٹھ جائیں روسٹرم پہ یا مائک کے سامنے تو سیاسی گفتگو وہ کریں جس سے قوم اور ملک کا فائدہ ہو. آل شریف کا یا ہاؤس آف شریف کا فائدہ کرنے سے
آپ کے اوپر آپ کے کندھوں پر تو پھول لگ جائیں گے، لیکن سیاست میں آپ صفر جو ہے سیاست کی خدمت کر رہے ہیں۔ صدر عارف الوی صاحب کی اہمیت بڑھ گئی ہے اور اب وہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب اعتماد کا ووٹ لیں۔ وہاں پر 2 کاف لیگ کے 174 ووٹس تھے اور ایک ایم کیو ایم کے کوئی ایم این اے تھے جن کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد اب وہاں پر جو سچویشن ہے نمبرز کی 3 ووٹ ایسے ہیں جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ کم ہو گئے ہیں اور شہباز شریف صاحب کہہ سکتے ہیں، عارف الوی صاحب کہہ سکتے ہیں شہباز شریف کو کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں۔ ان میں محمد علی خان وفات پا گئے تھے اور 2 کاف لیگ کے ووٹ ہیں۔ اب انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے ویورز کہ اگر یہ بات مان لی جائے کہ جناب وفاق کے اندر ووٹ کم ہو گئے ہیں اور صدر عارف الوی صاحب کہہ سکتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ لیں، تو یاد رکھیں چودھری شجاعت صاحب کی مرضی سے ہی ان کے بیٹے اور پھر وہ جو چیمہ صاحب ہیں انہوں نے ووٹ ڈالا تھا۔ پی ٹی آئی کے لوگ شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ جو رول اپلائی ہوا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر جنہوں نے ووٹ ڈال دیا پارٹی منشا کے خلاف، پارٹی گائیڈ لائن کے خلاف، تو یہی طریقہ کار اپنایا جائے گا کاف لیگ میں بھی۔ ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ چودھری شجاعت صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے سربراہ ہیں اور ان کی مرضی کے خلاف اگر ان دونوں نے ووٹ ڈالا ہے تو پھر یہ اس پارٹی پہ منحصر ہے کہ وہ ووٹ وہ ڈی سیٹ ہوں گے، ریفرنس جائے گا، کیا کیا جا سکتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑی سی اوور ایگزیجریشن ہے، کیونکہ کاف لیگ کی مرضی سے ہی چودھری شجاعت صاحب کی مرضی سے ہی ان کے بیٹے کو وفاقی وزیر کا عہدہ بھی ملا اور پھر وزارتیں ملی ہیں، تو یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ ہاں نمبرز جو ہیں کس طرح سینٹر میں حکومت کو فرق پڑ سکتا ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے۔ ایم کیو ایم نے سر اٹھایا ہے، کل میں نے اس پہ تفصیل کے ساتھ پروگرام کیا۔ اب باپ پارٹی بھی سر اٹھا رہی ہے، میٹنگ ہوئی ہے، انہوں نے اپنے تحفظات سے آگاہ کر دیا کہ آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے کہ آپ اس ملک کو آگے لے کر جا سکیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان مسلم لیگ نون سے زندگی کے تمام جو حساب کتاب تھے وہ پورے کر لیے ہیں۔ وہ کیسے کیے میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھوں گا، یہ باپ والا جو چیپٹر ہے میں اس کو مکمل کر لوں۔ خالد مکسی صاحب سے بھی جب بات ہوتی ہے تو وہ بھی کوئی اتنے کانفیڈنٹ نہیں تھے، ایم کیو ایم باپ اور پھر خالد مکسی صاحب سے جو بات ہوئی ہے وہ اتنے کوئی کانفیڈنٹ نہیں ہے۔ خالد مکسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ مل کر بیٹھیں گے، یہ وہ اسی طرح کی ان کی ٹون ہے جو ان کی تحریک دم اعتماد کے موقع پر تھی، جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ کہتے رہے۔ آج وہی رویہ انہوں نے نون لیگ کے ساتھ اپنایا ہوا ہے اور ایک عدم اعتماد کی فضا ان کی گفتگو میں نظر آئی۔ اور ویورز اگر ایک ممبر بھی لیفٹ رائٹ ہو جاتا ہے تو شہباز شریف کی حکومت گر جائے گی، اور کسی بھی لمحے صدر پاکستان عارف الوی صاحب شہباز شریف کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب باتیں کم کریں، ملاقاتیں کم کریں، لندن یاترا سے پرہیز کریں، ملک کے اندر رہیں اور جلد سے جلد اعتماد کا ووٹ لیں۔ اب آپ اس پوری ایکسرسائز کا جائزہ لیں۔ ملک کی ایک حکومت کو گرا دیا گیا، پاکستان کی عوام انتظار میں ہے کہ کب خوشحالی آئے گی، پاکستان کی عوام انتظار میں ہے کہ روپے کی جو قیمت کو ڈی ویلیو کیا جا رہا ہے اس میں استحکام کب آئے گا، لیکن ہاؤس آف شریف بستا رہے، ہنستا رہے۔ یہ اس وقت پالیسی ہے اس حکومت کی، اور اس حکومت نے جب سے یہاں پر اقتدار میں آئی اپنے خاندان کو بچانے کے علاوہ کچھ اور نہیں کیا۔ میں اس میں متعدد پروگرامز کر چکا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ ویورز انٹرسٹنگ فیکٹر یہ ہے کہ یہ جو کریکٹرز اب اٹھ رہے ہیں، جو سر اٹھا رہے ہیں، خالد مکسی صاحب اور باپ پارٹی اگر پوری کی پوری اٹھ کھڑی ہوئی تو پھر یقیناً باپ پارٹی کس کے کہنے پر اٹھتی ہے، کیونکہ باقاعدہ طور پر پچھلے 72 گھنٹوں میں پیغام دیا گیا ہے نہ صرف نواز شریف کو، آصف علی زرداری کو، پاکستان کے تمام امپورٹڈ حکومت کے اتحادیوں کو کہ آپ پریشر بلٹ اپ کریں۔ اور یہ پیغام اس طرح سب لوگوں کو دینا ضروری بھی نہیں ہے، صرف ایک بندے کو، خاص شخصیت کو اگر آپ کہہ دینا کہ جناب ہم آپ سے الگ ہو رہے ہیں تو پھر کوئی اخلاقی جواز نہیں رہ جائے گا کہ شہباز شریف اپنی حکومت کر سکیں۔ ایک فیس سیونگ بھی دینی تھی جو دے دی گئی ہے۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں آصف علی زرداری سب پر بھاری کا یہ نعرہ آج عمران خان صاحب نے بھی لگا دیا، اور انہوں نے اس حد تک نعرہ لگایا کہ انہوں نے یعنی آصف علی زرداری نے تمام تر بدلے پورے کیے ہیں۔ ماضی میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں جو کرتی رہی وہ یہی سیاست تھی کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھایا جا سکے اور ایک دوسرے کے خلاف انتقامی سیاست کی جا سکے، کریکٹر اسیسینیشن، لوگوں کو برا بھلا کہا جا سکے، اور آج اس میں وہ کامیاب ہو گئے۔ دیکھیں بجلی مہنگی ہوگی تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ آصف علی زرداری ذمہ دار ہے، بلاول ذمہ دار ہے، کہا جائے گا کہ شہباز شریف تم ذمہ دار ہو۔ ملک کے اندر پیسہ
रुपए की जो कीमत है, डॉलर अगर 200 रुपए पे पहुंच जाता है तो कोई ये नहीं कहेगा कि बिलावल भुट्टो की पॉलिसीज गलत थी इसलिए डॉलर कहां से कहां निकल गया। कहा जाएगा कि शहबाज शरीफ जो वक्त का वजीर आजम था, जिसके हाथ में तमाम काबीना और तमाम फैसले करने की सलाहियत थी, वो जिम्मेदार है इस पैसे को, इस रुपए को डीवैल्यूएशन जहां पहुंच चुकी है। स्टॉक मार्केट परफॉर्म नहीं करती, कोई ये नहीं कहेगा कि इसमें इत्तेहादियों का हाथ है। हाँ, हुकूमत को गिराने में इत्तेहादियों का जरूर हाथ था, इमरान खान के जो इस इंपॉर्टेंट हुकूमत के इत्तेहादी हैं, लेकिन लोगों को समझ आ चुकी है कि इस हुकूमत को गिराना और नई हुकूमत को लाने के पीछे दो मकासद थे, और वो मकसद नंबर 1 ये था कि अमेरिका को खुश किया जा सके, और फिर आपको जब आपने किसी से काम लेना हो तो वो भी कहता है कि जनाब मेरा भी ख्याल रखा जाए। तो ख्याल किस तरह रखा गया, FIA केसेस ख़त्म करके, और दूसरा ये जो केसेस नई तरमीम करने जा रहे हैं नैब के हवाले से, ये बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल मुल्क के अंदर बन जाएगी। मैं नैब का कोई इतना बड़ा फेवर में नहीं रहा कभी भी, लेकिन जो केसेस हैं जब तक ये अपने मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचते, ये डिफ़िकल्ट सिचुएशन बन सकती है पाकिस्तान के लिए। और जो नए कवानीन लेकर आ रहे हैं, तरमीम कर रहे हैं, और 1985 से इसका इतलाक होगा, यानी नैब कवानीन में तरमीम आ गई, आप किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकते, आपको अदालत जाना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है, ये पूरी दुनिया में ऐसा होता है। एविडेंसेस दिखाएं, अदालत के सामने हाजिर हो और कहें कि जनाब हम इस शख्स को गिरफ्तार करना चाहते हैं, हमारे पास एविडेंसेस मौजूद हैं। पूरी दुनिया में ऐसा होता है। लेकिन जो दीगर काम करने जा रहे हैं जिसमें सज़ा नाअहली कम कर दी जाएगी, मेरा ख्याल है कि इससे एक डीप इम्पैक्ट पड़ेगा। और कौन कौन इससे मुस्तफ़ीद होने जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुस्तफ़ीद होंगे, पीपल्स पार्टी मुस्तफ़ीद होगी, और इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा फ़ायदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पहुँचेगा। व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पंजाब के अंदर गवर्नमेंट कोई नहीं है। कोई कहता है कि मैं अगर मुल्क सूबे का वज़ीर आला हूँ तो वो झूठ बोल रहा है आपसे। आपको कहीं भी हमजा शहबाज साहब नज़र आएँ तो आप उन्हें CM ना कहें, बल्कि उन्हें फर्जंदे शहबाज कहकर पुकारें, क्योंकि अब उनकी यही पहचान है। पहले भी यही पहचान थी, लेकिन अब उनकी पहचान जो है सिर्फ यही पहचान है। आपका सूबा CM के बगैर इस वक्त चल रहा है। आपके मुल्क के अंदर जो हुकूमत है, यानी PM CM की दोनों सीट्स जो हैं वो खाली हो चुकी हैं, और सिर्फ इंतज़ार आपको करना है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब, मेरी इतलात के मुताबिक, जो मेरी लोगों से बात हुई है, इस पर काम किया जा रहा है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट इसमें यह है कि आरिफ अलवी साहब किस वक्त ऐलान करते हैं या किस वक्त ये डायरेक्शन जो है वो जारी करते हैं, क्योंकि वो फैसले और वो कवानीन जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की वोटिंग और बाकी मामला को ख़त्म कर देंगे, ये भी मुमकिन है कि नंबर्स पूरे ना हो और इस हवाले से कोई कानून साजी ना हो सके। नैब को ख़त्म करना, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की वोट का हक, शायद इसके हवाले से भी कोई कानून साजी ना हो सके, क्योंकि आरिफ अलवी साहब अपनी लीगल टीम के साथ बैठ चुके हैं और इस पर मुशावरत जारी है कि टाइमिंग क्या होगी और कब फैसला किया जाएगा। विर्जा को भी बताते चले कि अगले 24 घंटों में या 48 घंटों में बड़ा फैसला हो सकता है। IMF से मीटिंग होने जा रही है, वहाँ पे भी आपको मुश्किल फैसले करने हैं। और जो इत्तेहादियों से बात हो रही है, खालिद मक्सी साहब मोस्ट वोकल पर्सन हैं, बोल रहे हैं, और उन्होंने अदम इत्तेमाद का इजहार कर दिया है। मैंने प्रोग्राम के दरमियान में कहा था कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है उन्होंने नून लीग से बदला लिया। आसिफ अली जरदारी साहब ने एक्सपोज किया है शहबाज शरीफ को, और एक्सपोज ये किया कि इस शख्स की काबिलियत क्या है। मुल्क के अंदर एक बहरान था, मईशत डगमगा रही है, तबाह होने वाली सूरत हाल पैदा होगी, लेकिन इस शख्स में ये काबिलियत नहीं थी कि मुल्क को बचा सकता। इस शख्स में वो विजन नहीं था जिसके बारे में कहा जाता था कि ये पंजाब स्पीड अब पाकिस्तान स्पीड बन जाएगी। अरे भाई, कहां गई वो पाकिस्तान स्पीड? क्या बना उस स्पीड का जिस स्पीड पे आपने इस मुल्क को चलाना था? कहां गई वो मरीम नवाज की तकरीरें जो कहती थी कि अब पाकिस्तान भी तरक्की करेगा? पिछले 3 बरसों की तकरीरों को, मरीम नवाज को उठाकर आप देखें तो इसमें सिर्फ आपको मैं, हमारा, मेरे और हमारी पार्टी, मेरी पार्टी, हम हुक्मरान खानदान, इसके अलावा आपको इन तकरीरों से कुछ नहीं मिलेगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वक्त है, पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम के लिए, याद रखें। आइंदा 48 घंटे इंपॉर्टेंट हैं, अहम फैसले होने जा रहे हैं। आरिफ अलवी साहब अपना कार्ड प्ले कर सकते हैं। पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने पैगाम दे दिया है उन तमाम कुव्वतों को जो चाहती हैं कि मुल्क के अंदर साफ और शफाफ इलेक्शन हो, उन्हें कह दिया गया है कि जनाब तैयारी करें। तमाम जमातें इलेक्शन मोड में जा चुकी हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इन जलसों को गौर से देखिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे, पीपल्स पार्टी के बंद गलियों में जलसे, जिसमें लोगों को आप बंद कर दें तो वो एक समंदर नज़र आता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे जिसके लिए
ग्राउंड्स जो हैं वो छोटी पड़ गई। इसको ज़रूर कंपेयर करें, आपको मालूम हो जाएगा कि इस वक्त क्या हो रहा है। आखिर में एक बात आपको मैं बताता चलूँ कि मुल्क का अगला वज़ीर आज़म कोई मईशत दान होगा। शेख साहब ये बात कर रहे हैं और हफीज़ शेख साहब मुल्क में वापस आ चुके हैं। अब देखना होगा कि किस किस्म की गवर्नमेंट बनने जा रही है। व्यूअर्स, आज का शो था, अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।